جدا ہے، ہاں سب سے جدا ہے، سرکار دو عالم کی عطا سب سے جدا ہے، سب سے جدا ہے، ہاں سب سے جدا ہے، سرکار دو عالم کی عطا سب سے جدا ہے۔ کہتی ہے چمکتی ہوئی انسان کی قسمت، سبحان اللہ بھائی، بہت عمدہ۔ چمکتی ہوئی انسان کی قسمت، کہتی ہے چمکتی ہوئی انسان کی قسمت، کہتی ہے چمکتی ہوئی انسان کی قسمت، احسان شاہ ارض و سما سب سے جدا ہے، سب سے جدا ہے، ہاں سب سے جدا ہے، سرکار دو عالم کی عطا سب سے جدا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ہاں سب سے جدا ہے، سرکار دو عالم کی عطا سب سے جدا ہے۔ ٹکڑے ہو کمر کر دیں اگر آپ اشارہ، ٹکڑے ہو کمر کر دیں اگر آپ اشارہ، ڈوبا ہوا سورج بھی نکل آئے دوبارہ، بے شک بے شک، سبحان اللہ، بہت خوب بھائی۔ سورج بھی نکل آئے دوبارہ، انگلی سے بہا دیتے ہیں وہ پانی کا چشمہ، انگلی سے بہا دیتے ہیں وہ پانی کا چشمہ، سرکار کی ہر ایک ادا سب سے جدا بے شک ہے، بے شک بے شک، بہت عمدہ بھائی، سبحان اللہ۔ سرکار کی ہر ایک ادا سب سے جدا ہے، سرکار دو عالم کی عطا سب سے جدا ہے، سب سے جدا ہے، ہاں سب سے جدا ہے، ایک ایک بند پہ توجہ کا طالب ہوں، عنایت عنایت۔ سب سے جدا ہے، سرکار دو عالم کا ثانی ہے، نسایا ہے قرآن مقدس میں سرکار کا جلوہ بے ہے، شک، سبحان اللہ۔ قرآن مقدس میں سرکار کا جلوہ ہے، سرکار دو عالم کا ثانی ہے، نسایا ہے قرآن مقدس میں سرکار کا جلوہ ہے، قرآن مقدس میں سرکار کا جلوہ ہے، قرآن مقدس میں سرکار کا جلوہ ہے۔ رب نے کہا یاسین کہیں پر کہیں طٰہٰ، رب نے کہا یاسین کہیں پر کہیں طٰہٰ، سرکار کا رتبہ بخدا سب سے جدا ہے، بے شک بے شک، سبحان اللہ، بہت عمدہ بھائی، بہت عمدہ، سبحان اللہ۔ جدا ہے، سرکار دو عالم کی عطا سب سے جدا ہے، سب سے جدا ہے، ہاں سب سے جدا ہے، سرکار دو عالم کی عطا سب سے جدا ہے۔ رحمت کی انگوٹھی ہے، کرم کا ہے نگینا، رحمت کی انگوٹھی ہے، کرم کا ہے نگینا، جنت کی ہے تصویر محمد کا مدینہ، جنت کی ہے تصویر محمد کا مدینہ، لے جا کے اسے روضہ سرکار دکھا دو، لے جا کے اسے روضہ سرکار دکھا دو، بیمار محبت کی دوا سب سے جدا ہے، سب سے بھائی، سبحان اللہ، بہت خوب، ہاں سب سے جدا، بہت عمدہ بھائی، بہت عمدہ۔ سرکار دو عالم کی عطا سب سے جدا ہے، سب سے جدا ہے، ہاں سب سے جدا ہے، سرکار دو عالم کی عطا سب سے جدا ہے۔ وہ نور کے پیکر ہیں، عظمت کے وہ محور ہیں، وہ ساقی کوثر ہیں، وہ شافع محشر سبحان ہیں، اللہ۔ وہ ساقی کوثر ہے، وہ
साफ़े महशर है। वो नूर के पैकर हैं, अजमत के वो महवर हैं, वो साक़ी कौसर है, वो शाफ़े महशर है। वो साक़ी कौसर है, वो शाफ़े महशर है, वो साक़ी कौसर है, वो शाफ़े महशर है। काबा ने बताया है यही सर को झुका कर, काबा ने बताया है यही सर को झुका कर, ताज़ीम पैगंबर की जुदा सबसे जुदा है, सुभान अल्लाह। सबसे जुदा है, हाँ सबसे जुदा है। सरकार दो आलम की अता सबसे जुदा है, सबसे जुदा है, हाँ खूब भाई, बहुत खूब, पढ़ते रहिए। सरकार दो आलम की अता सबसे जुदा है। वो तेरा हुआ मैदान में फरिश्तों का वो लश्कर, वो तेरा हुआ मैदान में फरिश्तों का वो लश्कर, बातिल को नजर आता हुआ मौत का मंजर, क्या कहने भाई। नजर आता हुआ मौत का मंजर, दुनिया से यही बदर की तारीख है कहती, दुनिया से यही बदर की तारीख कहती, जो रन में उठा दस्त दुआ सबसे जुदा है, सबसे जुदा है, हाँ सबसे जुदा है। बहुत खूब भाई, सुभान अल्लाह। सरकार दो आलम की अता सबसे जुदा है, सबसे जुदा है, हाँ सबसे जुदा है। सरकार दो आलम की अता सबसे जुदा है। हजरात मद साहबा का बंद पेश खिदमत है, समाप्त करेंगे। आता हो भाई। सिद्दीक़ की मिदहत हो, फारूक से उल्फत हो, उस्मान से निस्बत हो, हैदर से मोहब्बत हो, सुभान अल्लाह। क्या कहने भाई। से निस्बत हो, हैदर से मोहब्बत हो। सिद्दीक़ की मिदहत हो, फारूक से उल्फत हो, उस्मान से निस्बत हो, हैदर से मोहब्बत हो, उस्मान से बहुत उम्दा भाई, निस्बत बहुत खूब, हो, पढ़ते रहिए। हैदर से मोहब्बत हो, उस्मान से निस्बत हो, हैदर से मोहब्बत हो। और आप यही कहते हैं तारीख वफा के, और आके यही कहते हैं तारीख वफा के, यारान पैगंबर की वफा सबसे जुदा है, सबसे जुदा सुभान है, अल्लाह, सुभान अल्लाह। हाँ सबसे जुदा है। सरकार दो आलम की अता सबसे जुदा है, सबसे जुदा है, हाँ सबसे जुदा है। सरकार दो आलम मनकबत का बंद पेश खिदमत है, समाप्त करेंगे हजरात। आता हो, आता हो। हो सजदे माबूद हकीकी तह खंजर, हो सजदे माबूद हकीकी तह खंजर, कुरान मुक़द्दस की तिलावत हुस्ना पर, बेशक। मुक़द्दस की तिलावत हो सेना पर, दुनिया शहादत में यकीन मानिए अब तक, दुनिया शहादत में यकीन मानिए अब तक, अंदाज तेरा करब भला सबसे जुदा क्या है, कहने भाई, बहुत उम्दा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सरकार दो आलम की अता सबसे जुदा है, सबसे जुदा है, हाँ सबसे जुदा है। सरकार दो आलम की अता सबसे जुदा है। और हजरात दुआओं के साथ जनाब अकरम जौनपुरी साहब का मक्तब पेश खिदमत है, समाप्त करेंगे। इनायत। नाते शह कौनैन का इनाम मुबारक, नाते शह कौनैन का इनाम मुबारक, अजमत का छलकता हुआ ये जाम
मुबारक, अजमत का झलकता हुआ ये जाम मुबारक, सरकार से पाई है जो हसन ने अकरम, सरकार से पाई है जो हसन ने अकरम, आका की वो नूरानी रिदा सबसे बेशक सुभान अल्लाह, बहुत उम्दा भाई, बहुत खूब। जुदा है, हाँ सबसे जुदा है, सरकार दो आलम की अता सबसे जुदा है, सबसे जुदा है, हाँ सबसे जुदा है, सरकार दो आलम की अता सबसे जुदा है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम।